बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम बैक टू माय चैनल। दोस्तों, आप कैसे हैं? आज की इस वीडियो में मैं आपको कलवंजी के फ़वाइद बताऊंगी। इससे पहले कि मैं वीडियो की तरफ जाऊं, मेरी तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे यस कर दें ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो अपडेट होगी इसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। व्यूअर्स, चलते हैं वीडियो की तरफ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अरशाद गिरामी है, कलवंजी इस्तेमाल किया करो क्योंकि इसमें मौत के सिवा हर बीमारी के लिए शिफा है। कलवंजी एक किस्म की घास का बीज है। इसका पौधा सौंफ से मुशाबा खुदरू और 40 सेंटीमीटर बुलंद होता है। फूल जर्दी माइल, बीजों का रंग स्याह और शक्ल प्याज के बीजों से मिलती है। यही वजह है कि बाज लोग इन्हें प्याज का ही बीज समझते हैं। कलवंजी के बीजों की बू तेज और शफाई तासीर 7 साल तक कायम रहती है। सही कलवंजी की पहचान ये है कि अगर इसे सफ़ेद कागज़ में लपेट कर रखें तो इस पर चिकनाई के दाग धब्बे लग जाते हैं। कलवंजी के बीज खुशबूदार और जायके के लिए भी इस्तेमाल किए जाते हैं और अचार और चटनी में पड़े हुए छोटे छोटे तकोने स्याह बीज कलवंजी ही के होते हैं जो अपने अंदर बेशुमार फ़वाइद रखते हैं। ये सरीउल असर यानी बहुत जल्द असर करते हैं। अतबाए कदीम कलवंजी और इसके बीजों के इस्तेमाल से खूब वाकिफ थे। रूमी कलवंजी के बीजों का इस्तेमाल करते थे। यूनानी और अरब हुक्मा ने कलवंजी को रूम ही से हासिल किया और फिर ये पूरी दुनिया में काश्त और इस्तेमाल होने लगी। तबई कुतब से मालूम होता है कि कदीम यूनानी अतबा कलवंजी के बीज को मैदे और पेट के अमराज मसलन रिया, गैस का होना, आंतों का दर्द, कसरत अयाम, अस्तिस्का, नसियान, यादाश्त की कमी, रायशा, दिमाग की कमजोरी, फालज और अफजाइश दूध के लिए इस्तेमाल कराते रहे हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से कुतुबे सीरत में आया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी कभी शहद के शरबत के साथ कलवंजी इस्तेमाल फरमाते थे। हजरत सालम बिन अब्दुल्ला अपने वालिद हजरत अब्दुल्ला बिन उमर से रवायत करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम इन काले दानों को अपने ऊपर लाजम कर लो कि इनमें मौत के सिवा हर मर्ज का इलाज है। कलवंजी की ये एक अहम खासियत है कि ये गर्म और सर्द दोनों तरह के अमराज में मुफीद है, जबकि इसकी अपनी तासीर गर्म है और सर्दी से होने वाले तमाम अमराज में मुफीद है। कलवंजी निज़ाम हज़म की इस्लाह के लिए अक्सीर का दर्जा रखती है। रिया, गैस और बदहजमी में इससे बहुत फ़ायदा होता है। वो लोग जिनको खाने के बाद पेट में भारीपन, गैस या रिया भर जाने और उभारने की शिकायत महसूस होती है, कलवंजी का सफूफ 3 ग्राम खाने के बाद इस्तेमाल करें तो न सिर्फ ये शिकायत जाती रहेगी बल्कि मैदे की इस्लाह भी होगी। कलवंजी को सिरके के साथ मिलाकर खाने से पेट के कीड़े मर जाते हैं। सर्दियों के मौसम में जब थोड़ी सी सर्दी लगने से जुकाम होने लगता है तो ऐसी सूरत में कलवंजी को भूनकर बारीक पीस लें और कपड़े की पोटली बनाकर बार बार सूंघने से जुकाम दूर हो जाता है। अगर छींके आ रही हूं तो कलवंजी भूनकर बारीक पीसकर रोगनी जैतून में मिलाकर इसके 3-4 कतरे नाक में टपकाने से छींके जाती रहेंगी। कलवंजी पेशाब आवर भी है। इसका जो शानदार शहद में मिलाकर पीने से गुर्दे और मसाने की पथरी भी खारिज हो जाती है। अगर दांतों में ठंडा पानी लगने की शिकायत हो तो कलवंजी को सिरके में जोश देकर
کلیاں کرنے سے فائدہ ہوتا ہے۔ چہرے کی رنگت میں نکھار اور جلد صاف کرنے کے لیے کلونجی کو باریک پیس کر گھی میں ملا کر چہرے پر لیپ کرنے سے فائدہ ہوتا ہے۔ اگر روغن زیتون میں ملا کر استعمال کیا جائے تو اور بھی فائدہ ہوتا ہے۔ آج کل نوجوان لڑکوں اور لڑکیوں میں کیل، دانوں اور مہاسوں کی شکایت عام ہے۔ وہ مختلف بازاری کریمیں استعمال کر کے چہرے کی جلد کو مزید خراب کر لیتے ہیں۔ ایسے نوجوان بچے بچیاں کلونجی باریک پیس کر سرکے میں ملا کر سونے سے پہلے چہرے پر لیپ کریں اور صبح چہرہ دھو لیا کریں۔ چند دنوں میں بڑے اچھے اثرات سامنے آئیں گے۔ اس طرح لیپ کرنے سے نہ صرف چہرے کی رنگت شفاف ہوگی اور مہاسے ختم ہوں گے بلکہ جلد میں نکھار بھی آئے گا۔ جلدی امراض میں کلونجی کا استعمال عام ہے۔ جلد پر زخم ہونے کی صورت میں کلونجی کو توے پر بھون کر روغن مہندی میں ملا کر لگانے سے نہ صرف زخم مندمل ہو جائیں گے بلکہ نشان دبے بھی جاتے رہیں گے۔ جن خواتین کو دودھ کم آنے کی شکایت ہو اور ان کا بچہ بھوکا رہ جاتا ہو، وہ کلونجی کے 6-7 دانے صبح نہار منہ اور رات سونے سے پہلے دودھ کے ساتھ استعمال کر لیا کریں۔ اس سے ان کے دودھ کی مقدار میں اضافہ ہو جائے گا۔ البتہ حاملہ خواتین کو کلونجی کا استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ جن خواتین کو ایام کم یا درد کے ساتھ آتے ہوں یا پیشاب کم یا تکلیف سے آتا ہو، وہ کلونجی کا سفوف 3 گرام روزانہ استعمال کر لیا کریں۔ اس سے شکایت جاتی رہے گی۔ آج کی مشینی زندگی اور جدید لوازمات نے انسان کو حسابی طور پر مفلوج کر کے رکھ دیا ہے اور ہر دوسرا انسان اعصابی دباؤ اور تناؤ میں مبتلا ہے۔ ایسے لوگ کلونجی کے چند دانے روزانہ شہد کے ساتھ استعمال کر لیا کریں۔ چند دنوں میں خود کو بہتر محسوس کریں گے۔ پیٹ اور معدے کے امراض، پھیپھڑوں کی تکلیف اور خصوصاً دمے کے مرض میں کلونجی بہت زیادہ مفید ہے۔ کلونجی کا سفوف نصف سے 1 گرام تک صبح نہار منہ اور رات کو سونے سے قبل ہمراہ شہد استعمال کروایا جاتا ہے۔ یہ پرانی پیچس اور جنسی امراض میں بھی مفید ہوتا ہے۔ جن لوگوں کو ہچکیاں آتی ہوں وہ کلونجی کو سفوف 3 گرام کھانے کے 1 چمچ مکھن میں ملا کر استعمال کریں تو فائدہ ہوتا ہے۔ کلونجی کے استعمال سے لبے کی خصوصی رطوبت، انسولین میں اضافہ ہونے سے مرض ذیابیطس کو فائدہ ہوتا ہے۔ ذیابیطس کے مریض کلونجی کے ساتھ دانے روزانہ صبح استعمال کریں۔ کلونجی کو مختلف طریقوں سے زہر کے علاج کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ پاگل کتے کے کاٹنے یا بڑکنے کاٹنے کے بعد کلونجی کا استعمال مفید ہے۔ کلونجی میں ورموں کو تحلیل کرنے اور گلٹیوں کو گلانے کی بھی صفت ہے۔ اس کے سفید داغ جسم کو بدصورت۔ کلونجی کی دونی سے گھر میں پائے جانے والے کیڑے مکوڑے ہلاک ہو جاتے ہیں۔ اسی خصوصیت کے سبب کلونجی کو گھروں میں قیمتی کپڑوں میں رکھا جاتا ہے۔ تاہم کلونجی کے استعمال میں یہ امر پیش نظر ہے کہ یہ طویل عرصہ اور زیادہ مقدار میں استعمال نہ کی جائے، کیونکہ اس میں کچھ مادے ایسے بھی ہوتے ہیں جو صحت کے لیے نقصان دہ ہو سکتے ہیں۔ البتہ وقفہ دے کر پھر سے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ویسے بھی کلونجی کے بہت سارے فائدے ہیں۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آج سے 1400 سال پہلے جو ارشادات فرمائے ہیں، طب سائنس آج اس کی تصدیق کر رہے ہیں۔ قربان جائیے قدرت کاملہ پر جس نے حضرت انسان کے لیے بہترین نعمتیں پیدا فرمائی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 1400 سال پہلے حکمت کے خوبصورت پیرائے میں ہمیں جن معلومات سے آگاہ کیا تھا، آج کی طب و سائنس نتائج کے حصول کے بعد ان پر تصدیق کی مہر ثابت کر رہی ہے۔ ویورز، یہ تھے کلونجی کے بے شمار فوائد۔ اس سے ضرور فائدہ اٹھائیے گا۔
कैसी लगी आप को मेरी आज की वीडियो। मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी आज की वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। मिलते हैं इंशाल्लाह एक और ज़बरदस्त वीडियो के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। थैंक यू वॉच दिस वीडियो। अल्लाह हाफिज़।